हुसैन के सर को कहते करबला में जंग हुई होगी, अकबर के सर को करबला में जंग हुई होगी, हबीब बिन मज़ाहिर के सर को करबला में जंग हुई होगी। जब वो गोश्त का टुकड़ा देखते ना लोग के नेज़ा पे, कहते करबला में जंग नहीं हुई, करबला में जुल्म हुआ है। खुदा जाने किस बहन की गोद से छीन के ज़िबा करके ला रहे हैं, ये असगर कैसे बागी हो सकता है। ले आए ले आए ले आए ले आए ले आए ले आए, इस्तकबाल को खड़े होकर फिर बैठ जाएं, जगह दे जगह आने का। लाए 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 जी लाए जी, हाय जनाब सैयदा असगर की माँ भी बैठी है बहनों के पास, शाम से बहन भी आई हुई है, फूफी भी यकीनन आई हुई होगी। शाह साहब लाए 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 लाए, बैठ जाएं, बैठ जाएं, सब बैठ जाएं, सब बैठ जाएं। शाह जी जब असगर को देखते कहते करबला में जंग नहीं हुई, करबला में जुल्म हुआ है। देखो करबला में जितने ज़िबा असगर की पहले अहमियत सुने, फिर मसाइब पढ़ूंगा, हैं ये असगर का इंतखाब क्यों हुआ? इसलिए कि हमारी वकालत असगर करेगा लोके नेता पे, मेरी मज़लूमियत की वकालत असगर करेगा। और दूसरी वजह पर बयान करूं, एक और वजह भी थी। करबला से जब सैयद चले थे ना, सैयद चले थे करबला में, तो सैयदादियों का तो ये आलम था ना, बोलो यही आलम था ना। हर बच्चे ने माँ को पकड़ा हुआ था, असगर कैसे पकड़ेगा? करबला में जितने भी शहीद हुए, एक मरतबा शहीद हुए, असगर 2 मरतबा शहीद हुआ। कि जब शोदा के जिस्मों का इकट्ठा किया गया ना, हर कातिल मकतूल के सराने खड़ा हुआ, तो हुरमल ने कहा था मेरा मकतूल नजर नहीं आया। तुम्हारा कौन था जो हुसैन खिलाफ कुरान का पारा खिलाफ में आया था? तो इस कमीने ने हुक्म दिया था कि घोड़ों सवारों को हाथों में नेज़े दे दें, करबला की ज़मीन के चप्पे चप्पे को छाने, जहां असगर मिलता है उसे बरामद करें। अब जो एक लाइन में खड़े हो गए, करबला की ज़मीन पे वो नेज़े जो थे असगर के वजन से भारी थे, वो करबला की ज़मीन में लगा रहे हैं। बहनें भी देख रही हैं, बेटी माँ भी देख रही है, फूफियाँ भी देख रही, असगर को नेज़ों से बरामद करना है। बहनें भी देख रही हैं। एक कमीने का जब नेज़ा भारी हुआ ना, नेज़ा भारी हुआ, ज़मीन से निकला, असगर पूरे का पूरा नौके नेज़ा पे। शिमर दौड़ कर कहता है कि नीचे नेज़ा करो। उसने जब नेज़ा नीचे किया ना, शिमर ने इधर खंजर को हाथ रखा, उधर असगर को यहाँ जानू पे रखा। जब खंजर पे हाथ रखा, सकीना दौड़ कर कहती है फूफी अम्मा, मेरा भाई कत्ल होने के बाद कत्ल हो रहा है। बहुत दुख है। एक और जुमला सुन ले, फिर शहादत पढ़ता हूं। एक और जुमला सुन ले।
5 محرم کو پانی بند ہوا. کیا جی 5 محرم 5 6 7 سادات کے گھر میں پانی تھا. 7 محرم صبح کو ختم ہو گیا. جب پانی ختم ہوا نا امام آئے خیمے میں. شاہ جی تاریخی جملہ پڑھ رہا ہوں. خیمے میں سب مستوروں کو اکٹھا کیا کیونکہ سب ریت میں بیٹھے تھے نا. وہاں کربلا میں قالینیں تو نہیں تھی نا, ریت میں تھے. کہا اصغر کو زمین پہ نہیں لٹانا. اصغر کو لوگ کہتے ہیں کہ اصغر کے لیے حسین پانی کے لیے حجت خدا, دشمنوں کے آگے اس طرح یہ توہین حسین ہے. آؤ پیش کرتا ہوں کیسے یہ توہین ہے حسین کی کہ دشمن سے پانی مانگے. اللہ کی مشیت میں اور حسین کی مشیت ایک ہے. وما یشاؤون الا ان یشاء اللہ. یہ نہیں چاہتے جو وہ چاہتا ہے. اللہ اور حسین کی مشیت میں تھا کہ پانی خیمے نہ آئے. پانی کیوں؟ اگر اللہ کی مشیت میں ہوتا بارش برسا دیتا, نہیں برسا سکتا تھا. اگر حسین کی مشیت میں ہوتا عباس کو بغیر ہتھیاروں کو کیوں بھیجا؟ پانی کے لیے اگر بھیجا تھا تو کیوں بغیر ہتھیاروں کو بھیجا؟ ہتھیار دے کر بھیجتا. عباس کو خالی ہاتھ کیوں بھیجا؟ تو مولا نے کہا کہ اصغر کو زمین پہ نہیں لٹانا. یا بہن کے ہاتھوں پہ رہا, پھر پھوپھی کے ہاتھوں پہ چلا گیا, پھوپھی نے ماں کے ہاتھوں پہ دے دیا, ماں نے چچی کے ہاتھوں پہ دے دیا, چچی نے گہوارے میں رکھ دیا, زمین پہ نہیں. کیوں؟ کیونکہ امام جانتے تھے اس سے پہلے بھی ایک بچہ معصوم پیاسا تھا. ہائے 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 ہائے. ایک پہلے بھی ایک معصوم بچہ زمین پہ پیاسا پڑا تھا. اس نے پیاس کی وجہ سے ایک ایڑی رگڑی تھی, وہاں زمزم پیدا ہو گیا, وہاں زمزم پیدا ہو گیا. اگر اصغر کو زمین پہ لٹایا اور اصغر نے اگر زمین پہ ایڑی رگڑ دی تو یہاں چشمہ پیدا ہو جائے گا, کیونکہ حسین کی مشیت میں نہیں تھا کہ پانی خیمے میں آئے. یہ ہے مصائب جو اس کے شایان شان مصائب ہے. حسین کی مشیت میں نہیں تھا کہ پانی خیمے میں آئے, کیونکہ اللہ کی مشیت تھی کہ پانی خیمے میں نہ جائے. اور اصغر کا کیوں انتخاب کیا شاہ صاحب؟ اصغر کا کیوں انتخاب کیا؟ کہ حسین ہے ایک دکھوں کی کتاب. اس میں کوئی ورقہ 18 سال کا ہے, اس میں کوئی ورقہ جو ہے 32 سال کا ہے, کوئی ورقہ 13 سال کے جوان کا ہے, کوئی ورقہ 85 سال بوڑھے کا ہے. یہ سب دکھ تھے نا, لیکن معصوم کا ورقہ خالی تھا. اگر اصغر کو کربلا میں نہ لے جاتے تو وہ جو دکھوں کی کتاب ہے اس میں ایک ورقہ خالی رہ جاتا. اور حسین چاہتا تھا جتنے دنیا کے دکھ ہیں میں حسین برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں. ذہن مانتا میں جو کہہ رہا ہوں؟ یہ وجہ تھی. اور ایک اور بھی مسئلہ حل کر دوں کہ اصغر کو پانی کے لیے حسین نہیں گیا تھا, پانی کے لیے نہیں, کیونکہ حسین جانتے تھے کہ کل 11 محرم ہائے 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 میری بہنیں میری بیٹیاں اصغر کی ماں بھی کربلا سے سفر کرے گی نا جب, تو ایسا ان کا عالم ہوگا ہر بچہ ماں کو پکڑے گا, اصغر کیسے پکڑے گا؟ بات شریف ہو, کوشش کرو مولا تجھے. حسین نے آواز دی حال من ناصر ینصرنا. جب یہ آواز دی نا
کربلا کی ریت کا ذرے ذرے سے آواز آئی لبیک یا حسین. فرات کے پانی اچھل اچھل کر کہہ رہا ہے لبیک یا حسین. آسمان کے دریچے کھلے ہوئے فرشتے کہہ رہے ہیں لبیک یا حسین. 1.25 لاکھ انبیاء وہاں پہ پہنچے ہوئے کہتے ہیں لبیک یا حسین. یہ آواز اصغر نے بھی سنی. یہ آواز اصغر نے بھی سنی. بابا کہہ رہے حال میں ناصر ینصرنا. لیٹا ہوا تھا نا گہوارے میں, فوراً تڑپا. جو ہی زمین پہ آیا نا تو شہزادیوں نے ہاتھوں پہ اٹھا لیا. ایک قرآن مچ گیا. ہائے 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 ہائے, ایک قرآن مچ گیا. یہ دشمن ایک دوسرے کو کہتے تھے کوئی حسین کا گھر ہے خیمے میں بچہ تو نہیں مر گیا. اتنا بڑا بیویاں سر میں مٹی ڈال رہی ہیں. حسین واپس آئے. واپس آئے تھے. کہا اصغر تیری آواز پہ گہوارے کو چھوڑ چکا ہے, وہ تیار ہے لڑنے کے لیے. حسین نے ہاتھوں پہ اٹھایا, کہا ماں کو اس کو تیار کرو. اسماعیل کی ماں جو تھی وہ تو بیٹے کے گردن پہ ایک سر و چھری کا نشان برداشت نہیں کر سکی تھی. ہائے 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 ہائے. جب بچے کو نہلا رہی پوچھا تھا یہ کس قسم کا یہ نشان کیوں ہے؟ کہا اماں میرا بابا کہا نہ تھا کہ میں ایک دوست ملنے جا رہا ہوں. بابا نے میرے گردن پہ چھری رکھی تھی. جب میری آنکھوں پہ میرے ہاتھ بھی بند تھے, پابند تھے, میرے پاؤں بھی بابے کی آنکھوں پہ پٹی تھی. ادھر کہا نا بسم اللہ اللہ اکبر, مجھے نکال دیا گیا, دمبا ذبح ہو گیا. تو کہتی یہ چھری تیرے گلے پہ تھی؟ کہا میرے گلے. کہتی اگر چھری چل جاتی. نبوت کے ماحول میں رہ رہی ہے, امامت کے ماحول میں رہ رہی ہے, بے ہوش ہو گئی. جب ہوش ہوتی کہتی اگر چھری چل جاتی ہے, پھر بے ہوش ہو جاتی. جب ہوش آتی اگر چھری چل جاتی. 3 دن رہی ہے بے ہوش اور ہو جائے, اور 3 دن کے بعد انتقال کر گئی. وہ تو تھے نا وہ بھی محلہ نبوت تھا ماحول کا. یہاں حسین کہہ رہا ہے سیدہ کو, اصغر کی ماں کو, اصغر کو تیار کرو. اب ماں خود تیار کر رہی ہے. ذرا دیکھو نا, موازنہ کرو. اب ماں خود تیار کر رہی ہے. زمین پہ کپڑا بچھایا, اصغر کو لٹایا, 2 قمیصیں پہنائی. ایک تو یہ قمیص ساتھ لایا نا, 2 قمیصیں. ہائے ہائے ہائے. اور کہا اصغر جی اماں تو کنیز کا بیٹا ہے, حسین نبی کی بیٹی کا بیٹا ہے. تو بھی پیاسا ہے, وہ بھی پیاسا ہے. ابھی تو باہر جا گیا, تو لڑائی, تو نے تیر کا نشان بننا ہے. تو تیر کا تجھے لگے گا. تو جائے گا حوض کوثر پہ, آگے تیرا دادا کھڑا ہوگا کوثر لے کر, تیرا نانا کھڑا ہوگا کوثر لے کر, تیرا چچا کہے گا چلو فرات کا پانی نہیں پیا تو یہ کوثر پی لو. لیکن بیٹا یاد رکھنا, جب تک نبی کی بیٹی کا پیاسا ہے اس وقت تک تو نے کوثر نہیں پینی. یہ ہے اصغر کا مقام. اس لیے باب الحوائج کہا گیا ہے. باب الحوائج, یہ جتنے بھی تیرے رونے والے ہیں, خدایا اس اصغر کا واسطہ ہے, یہاں سے جو بھی بہنیں خالی آئی ہیں لے کر جائیں. جو میں نے دعائیں مانگی ہیں اور بھی میرے ذہن میں ہیں. اصغر کو تیار کیا, آئے خود حسین کے ہاتھوں پہ دیا. کرتا پکڑائے مجھے کرتا. اصغر کے کرتے کے شبیہ ہے, ہاتھوں پہ دیے ہوئے. آئی جناب سید کے پاس, سید آئی, بڑھایا اصغر کو. حسین نے ہاتھوں پہ لیا. ساتھ وہ 3 سالہ کی زہرا کو بھی لیا تھا. حسین کے ہاتھوں پہ اصغر دیا. وہ 3 سال کی جو تھی نا, وہ جو زہرا تھی, اسے پھوپھی کے حوالے کیا. کہا یہی تو موتی تھے نا, میرا نہ تو یہاں کوئی, میرا تو یہاں کوئی نہیں, میں ان موتیوں کی حفاظت نہیں کر سکتی. حسین کو کہا اپنا اصغر لے لو, پھوپھی کو کہا اپنی بھتیجی لے لو, میں حفاظت نہیں کر سکتی. اب حسین نے ہاتھوں پہ اٹھایا, دیکھا تو 2 کرتے. کہا اصغر کی ماں گرمی بڑی ہے. ہائے ہائے,
तूने 2 कुर्ते पहना दिए, थक गए तो छोड़ देता हूँ, तूने 2 कुर्ते पहना दिए हैं। कहती मौला इसलिए पहनाए हैं, मैं जानती हूँ कि ये जो आलम बन गया है ना, और आलम बन जाना है आपकी शहादत के बाद, हर चीज़ ने जल जाना है। तो असगर को मैं कफन नहीं पहना सकूंगी, वो जो आलम बनेगा ना मैं नहीं पहना सकूंगी आपके जाने के बाद। एक कुर्ता कफन, दूसरा कुर्ता वापस ले आना। जब मुझे असगर की याद आएगी ना, असगर के कुर्ते को गले से लगा लूंगी और दुआ मांगो ये जो कुर्ता वापस लेकर आए थे ये बच जाता है। जब इमाम की शहादत हो गई ना, वो कमीना जो है ना, ये शिमर कमीना एक दस्ता लेकर दरवाजे पे आकर कहता है कि अली की बेटी तुम जानते हो मुझे शिमर कहते हैं, जिसके पास जो कुछ भी माल है वो कनात से बाहर फेंक दो। बीबी ने तबरकात के संदूक खोल के बाहर फेंक रही हैं, वो लूट रहे हैं। एक बीबी वो गठरी लेकर कभी सीने से लगा रही है, कभी बोसे दे रही है, कभी सीने से लगा रही है। आलिया फैन कहती है असगर की माँ ये दुश्मन बड़ा कमीना है। वो कहता मैं खैमे में आ जाऊंगा, इसको बाहर फेंक दो। जब शहजादी ने बाहर फेंका ना, जब खोला तो वो खून आलूदा कुर्ता। बात शरीफों, खुदा जाने कैसे बहन से विदा किया होगा, खुदा जाने कैसे माँ से विदा किया होगा, कैसे फूफियों से विदा किया होगा। मेरी जरूरत नहीं है मैं बयान कर सकूं। ये हुसैन लेकर बाहर निकले, असगर को लेकर जब बाहर निकले तो फौजों ने देखा ना कि वो गिलाफ, कुरान का पारा गिलाफ में ला रहा है। इस बच्चे को देखकर फौजें रोना शुरू कर दिया। जब अमर इब्न साद ने देखा ये तो फौजें बागी हो रही हैं, पानी वानी नहीं मांगा, ये तौहीन हुसैन है, हुज्जत खुदा की तौहीन है। जब उन्होंने देखा कि कुरान का पारा, फौजों ने देखा अब और तो हुसैन का रहा कोई नहीं, अब ये बच्चा है, तो फौजें बागी होना शुरू हुई, रोना शुरू होगी। फौजें अमर इब्न साद ने बुलाया हुरमल को, ये मेरी फौजें बगावत कर जाएंगी, ये फौरन इस बच्चे को ख़त्म करो। हाय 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 हैं, तू बड़ा तीरंदाज है। इस अमर जैसे हुरमल ने जब तीर कमान में डाला ना, तीर कमान में डाला और सामने बच्चा था, सामने बच्चा था, हैं, लेकिन आखिर इंसान तो था ही ना, खैर वो हैवान इंसान था ना, हैवान इंसान था। तो जब उसने कोशिश की उसके हाथ कांप गए, हाय हाय हाय, तीर ज़मीन पे जा पड़ गया, फिर दोबारा डाला, फिर हाथ कांपे। तीसरी मर्तबा अमर इब्न साद जो है ना, वो कहता है तू तो बड़ा तीर अंदाज है, तेरे हाथ कांप रहे हैं। तो उसने तीसरी मर्तबा जब तीर डाला ना, तीसरी मर्तबा डाला, बल्कि ये भी लफ्ज़ हैं मेंबर से पढ़े जाते हैं। उसने कहा तू नहीं देख रहा वो कनात का पर्दा हिल रहा है, वो आवाज़ आ रही है, अपना तीर भी देख, मेरा असर भी देख। हाय हाय, ये मेंबर से भी पढ़ा जाता है। तो देखा, हाँ बस ख़त्म कर रहा हूँ आखिरी। तो उसने उधर से तीर को कमान में रखा और जब लगा ना, अस्कर को यहाँ नहीं लगा, अभी मैंने बयान किया यहाँ तीर लगा। हाय हाय हाय, अस्कर की आंखें ज़ेबा हो गई, ज़ोबिहा मिनल उज़्न इलल उज़्न, अस्कर की आंखें ज़ेबा हो गई, अस्कर के कान ज़ेबा हो गए, अस्कर का मुंह ज़ेबा हो गया, ज़बान भी गई, सिर्फ छोटा सा वो टुकड़ा जो गोश्त का था ना वो से बच गया। अब हुसैन ने हाथों पे लिया, इरादा किया कि वापस खैमे जाता हूँ। जब अस्कर को देखते कहते जब बहन ने देखा मर जाएगी, जब माँ ने देखा मर जाएगी। हुसैन वापस आ गए। ये 10वीं के दिन आप अमाल में 7 मरतबा आगे नहीं जाते, 7 मरतबा पीछे जाते हैं। ये हुसैन कभी आगे जाते हैं, कहते हैं कि अगर न लेकर गया, अगर बहन ने पूछ लिया मेरा भाई भारी था वजनी था, क्या जवाब दूंगा अगर माँ ने। लेकिन जब बच्चे को देखते कहते माँ तो मर जाएगी। हाय हाय हाय। तो वहाँ मौला ने असगर को ज़मीन पे लिटाया, वहाँ पे कब्र से हाय कब्र खोदी, कब्र खुद अपने हाथों से खोदी, मेरी तरफ देख मौला तेरे बच्चों की ज़िंदगी करे, कि असगर को उस कब्र में लिटाया। अब लिटाकर हुसैन अब ऊपर रेत डालने लगा है। सबसे पहले पाँव पे रेत डाली, जब पाँव पे रेत डाली असगर को देखता रहा, फिर जो है ना घुटनों पे रेत डाली, असगर को देखता रहा, फिर पेट पे रेत डाली, असगर को देखता रहा। जब उसके बाद सीने पे रेत डाली ना, असगर को देखता रहा। जब चेहरे की बारी आई ना, इधर मुंह कर दिया और इधर कहता है रिज़न बे रिज़ाक व तस्लीमन बे अमरिक।